बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले दिनों एक लड़की ने राब्ता करके पूछा कि सर मैं शादीशुदा हूँ और मेरे 2 बच्चे हैं। शौहर से किसी बात पर नाराज़गी के बाद मैं अपने वालिदैन के घर आ गई तो मेरे शौहर ने मुझे वापस ले जाने से इनकार कर दिया। अब मैं बच्चों के साथ कई माह से अपने वालिदैन के घर रह रही हूँ। कुछ माह पहले शॉपिंग के लिए जाना था तो मैंने करीम मंगवा ली। करीम का ड्राइवर एक नौजवान लड़का था। मैं गाड़ी में चुप करके बैठी मोबाइल यूज़ कर रही थी कि उस लड़के ने मुझे मेरे अच्छे मोबाइल और कपड़ों से भांप कर कहा कि अगर मैं आपसे एक बात पूछूं तो आप बुरा तो नहीं मानेंगी। जी जी पूछो, मुझे कोई मसला नहीं है, मैंने जवाब दिया। क्या आप हमेशा करीम पर ही जाती हैं या खुद भी ड्राइव करती हैं? ड्राइवर लड़के ने डरते डरते पूछा। घर में गाड़ी तो है मगर मैं आजकल थोड़ी परेशान हूँ इसलिए ड्राइविंग से अवॉइड करती हूँ। मैंने बोल्ड होकर उसे जवाब दिया। आप वहीं रहती हैं जहाँ से मैंने आपको पिक किया था? शायद उस लड़के में मेरी परेशानी पूछने की तो हिम्मत नहीं थी, इसलिए उसने बात को बढ़ाते हुए मज़ीद पूछा। जी मैं वहीं रहती हूँ, जिस प्लाजे के सामने से आपने मुझे पिक किया था वो हमारा है, इसके पीछे ही मेरा घर है, मैंने जवाब दिया। मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन लाशऊरी तौर पर शेयर की थी। तब तक मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि किसी अजनबी को इतनी इन्फॉर्मेशन देने से इस किस्म का मसला भी हो सकता है। प्लाजे वाली बात सुनकर उस लड़के की आंखें चमक उठीं। वो सारी दुकानें और ऊपर के फ्लैट्स भी आप ही के हैं? ड्राइवर लड़के ने मुझसे पूछा। प्लाजे में सब कुछ आता है, मैंने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तब तक मेरे जहन में सिर्फ ये था कि ये लड़का सिर्फ करीम का ड्राइवर है और पता नहीं दोबारा कभी मेरी इससे बात होती भी है या नहीं। मार्केट पहुंचकर जब मैं उस लड़के की गाड़ी से उतरने लगी तो उसने मुझसे कहा, आप मेरा पर्सनल नंबर रख लें और जब कभी आपको ड्राइवर की ज़रूरत हो तो मुझे कॉल कर लें। मैंने उसका नंबर अपने मोबाइल में सेव कर लिया। तब मुझे ये नहीं पता था कि किसी अजनबी का नंबर मोबाइल में सेव करने से ये मसला भी हो सकता है। नंबर लेने के कुछ दिन बाद मुझे कहीं जाना था तो मैंने करीम के बजाय उस लड़के को कॉल कर दी। वो कहीं मसरूफ़ था मगर उसने कहा कि आप मुझे 15 मिनट दें, मैं सारे काम छोड़कर अभी आ जाता हूँ। फिर वो लड़का अपने सारे काम छोड़कर 15 मिनट से पहले ही मेरे घर के बाहर आ गया। जहाँ मैंने जाना था वहाँ छोड़ने के बाद उस लड़के ने मुझसे पूछा, आप कितनी देर में फ़्री होंगी? तकरीबन 2-3 घंटे तक फ्री हो जाऊंगी, मैंने जवाब दिया। उसने कहा, मैं यहीं हूँ, कहीं नहीं जाऊँगा, जब भी आप फ्री हों मुझे कॉल कर दें, मैं आपको वापस छोड़ आऊँगा। मैं उसकी ये बात सुनकर चुप कर गई। उस दिन के बाद अगर मैंने कहीं भी जाना होता तो मैं उसे कॉल कर देती, वो फ़ौरन से पहले पहुँच जाता। रोज़ रोज़ एक साथ आने जाने की वजह से वो मुझसे काफ़ी हद तक फ्रैंक हो गया। एक दिन उसने मुझसे पूछा, जब आप शादीशुदा हैं और आपके 2 बच्चे भी हैं तो आप अपने वालिदैन के साथ क्यों रहती हैं, अपने शौहर के साथ क्यों नहीं रहती? काफ़ी हद तक ताल्लुक़ बन जाने की वजह से मैंने उसे बता दिया कि मैं अपने शौहर से नाराज़ होकर आई हूँ और वो मुझे वापस लेकर नहीं जा रहा। उस लड़के ने आहिस्ता आहिस्ता पहले मेरा दर्द सुना और फिर एक दिन कहने लगा, मैंने आपसे एक बात करनी है। मैंने कहा, करो, क्या बात करनी है? तो इस पर वो रोने लगा, कहने लगा, मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। वो शख्स कितना बदनसीब है जो अपने बच्चों को बाप का प्यार नहीं दे रहा। मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ, मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। शादी करके मैं आप और आपके बच्चों का सहारा बनना चाहता हूँ। लड़की ने मजीद बताया कि सर मैं उसकी ये बात सुनकर डर गई। मैंने कहा कि तुम अपनी उम्र देखो और मेरी उम्र देखो, तुम मुझसे पूरे 5 साल छोटे हो, वैसे भी तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी एक 2 बच्चों की माँ से क्यों करेंगे? वो मजीद रोने लगा, कहने लगा, मेरे घर वाले हैं, मैं उन्हें जैसे तैसे करके मना लूँगा, अगर वो ना भी माने तो भी मैं आपसे शादी कर लूँगा, बस आप अपने शौहर से तलाक लेकर मुझसे शादी कर लें, मुझे एक मौका दें, मैं सारी उम्र आपको कोई दुख नहीं दूंगा। मैंने उसकी बात सुनी और कहा कि मुझे सोचने का मौका दो। सर आपको पता है कि लड़कियों का दिल कितना कमज़ोर होता है? ये लड़कों के आंसू देखकर धड़कना बंद कर देता है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ मगर चूंकि मैं चुप रही, उसे फ़ौरन कोई जवाब ना दिया तो वो जब भी मुझसे मिलता तो रोने लगता है। मेरे पाँव पकड़कर कहता है कि मैं सच्चा हूँ, मेरा यकीन करें। लड़की ने मजीद बताया कि सर मैं किसी से मशवरा लेना तो दूर की बात है, ये मसला किसी को बता भी नहीं सकती। सोच सोच कर मेरा जहन सुन हो गया है कि आया वो लड़का मुझसे सच्ची मोहब्बत करता है या नहीं। सोचा आपसे मशवरा कर लूँ, आप ही बताएं कि मैं क्या करूँ। बस एक बात जो आपको बताना चाहती हूँ वो ये कि वो अक्सर मुझसे बातों बातों में पूछता है कि आप लोग सिर्फ 2 बहन भाई हो तो आपका इस जायदाद में कितना हिस्सा है, प्लाजे का किराया इसमें से तुम्हारा कितना हिस्सा तुम्हें मिलता है। शादी के बाद हम ये कारोबार कर लेंगे क्योंकि जो गाड़ी वो करीम के लिए चलाता है वो किसी और की है। उसकी कुछ बातों पर मुझे उस पर थोड़ा डाउट होता है मगर मेरा दिल चूँकि उसके साथ मिला हुआ है इसलिए मुझे सही से समझ नहीं आती। उस लड़की की बात सुनकर मैंने उससे पूछा, आपको उस लड़के में क्या अच्छा लगता है? बातें, वो बातें बहुत अच्छी करता है, लड़की ने जवाब दिया। मैंने कहा,
ایک تو لڑکوں کی باتیں لڑکیوں کو برباد کر دیتی ہیں، کسی کا باتوں سے اچھا لگنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اس پر اس لڑکی نے کہا کہ سر وہ میرے پاؤں میں سر رکھ کر روتا ہے، بھلا کبھی کوئی جھوٹا بھی کسی کے پاؤں میں سر رکھ کر رو سکتا ہے؟ میں نے جواب دیا کہ وہ آپ کے پاؤں میں سر رکھ کر نہیں بلکہ پلازے کے پاؤں میں سر رکھ کر روتا ہے۔ وہ جب بھی آپ کو دیکھتا ہے تو اسے آپ کے اندر پلازا نظر آتا ہے، ایک ایسا پلازا جس کا کرایہ آتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اس دور میں کوئی کسی کا سہارا نہیں بنتا بلکہ وہ دوسرے شخص میں اپنا سہارا ڈھونڈ رہا ہوتا ہے۔ سر کرامت بھی تو ہو سکتی ہے، کیا دنیا میں اچھے لوگ نہیں ہیں؟ اس لڑکی نے معصومیت سے پوچھا۔ میں نے کہا جی ضرور، کرامت کیوں نہیں ہو سکتی، ضرور ہو سکتی ہے، مگر اگر آپ کے اندر سے پلازا نکال دیا جائے تو پھر جو بھی ہوگا اسے کرامت کہیں گے۔ اگر وہ صرف 2 بچوں کی ماں کا سہارا بننا چاہے گا تو اسے کرامت کہیں گے۔ آپ ایسا کریں کہ آنے والے دنوں میں اسے باتوں باتوں میں بتائیں کہ اگر آپ نے اس سے شادی کی تو آپ کے والدین آپ کو جائیداد سے محروم کر دیں گے، پھر دیکھیں کہ کیسی کرامت ہوتی ہے۔ اور اگر سر اسے مجھ سے محبت برقرار رہی تو پھر؟ لڑکی نے ہنستے ہوئے کہا۔ میں نے جواب دیا کہ آپ میری نفسیات کی ساری ڈگریاں مجھ سے لے کر میرے سامنے جلا دینا، مجھے رتی برابر دکھ نہیں ہوگا۔ کچھ دن بعد لڑکی نے جب لڑکے کو بتایا کہ میں اپنے بے قدرے شوہر سے طلاق لے کر تمہارے ساتھ شادی کرنے کے لیے تیار ہوں تو وہ لڑکا اتنا خوش ہوا جیسے وہ دن اس کے لیے عید کا دن ہو۔ شادی کی خبر کے ساتھ ساتھ لڑکی نے اسے بتایا کہ میں نے گھر میں دبے لفظوں سے طلاق لے کر دوسری جگہ شادی کرنے کا سوچا ہے، تو اس پر میرے گھر والوں نے صاف کہہ دیا کہ اگر تم اپنی مرضی کرتی ہو تو ہم تمہیں جائیداد سے آگ کر دیں گے۔ لڑکا یہ سن کر گھبرا گیا، اس نے جلدی سے لڑکی سے کہا ارے ماں باپ ایسے ہی کہتے ہیں، شادی کے بعد دیکھنا وہ تمہیں کبھی بھی جائیداد سے آگ نہیں کریں گے۔ لڑکی چونکہ اسے چیک کر رہی تھی اس لیے اس نے کہا کہ نہیں، میرے والدین ہیں، اس سے مجھے ان کا پتہ ہے، وہ طلاق کے وقت ہی شادی سے پہلے ہی مجھے آگ کر دیں گے تاکہ جب کوئی مجھ سے شادی کرے تو وہ صرف مجھ سے اور میرے بچوں سے شادی کرے، مجھے بھی ان کی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لڑکا لڑکی کی یہ بات سن کر پریشان ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے خود کو سنبھالا اور اس نے لڑکی سے کہا مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں نے آپ سے شادی کرنی ہے نہ کہ جائیداد سے۔ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ یہ کہہ کر وہ لڑکا چلا گیا۔ لڑکی مجھ سے رابطہ کر کے رونے لگی کہ سر وہ لڑکا سچا ہے، میں نے ایسے ہی اس پر شک کیا، آپ مائنڈ نہ کیجیے گا، آپ کی نفسیات یہاں فیل ہو گئی۔ ضروری نہیں ہے کہ لوگ پیسے سے ہی پیار کریں، کچھ لوگ دل سے بھی پیار کرتے ہیں۔ میں آپ کی عزت کرتی تھی اور کرتی رہوں گی، مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ میرے کیس میں اس لڑکے کی نفسیات کو نہیں سمجھ سکے۔ میں خوشی سے اس لڑکی کی ساری بات سنتا رہا۔ جب اس نے وہ کہہ لیا جو وہ کہنا چاہتی تھی تو میں نے کہا کہ نادان لڑکی، آپ کس دور میں رہ رہی ہو؟ یہ مطلب پرستی کا دور ہے، یہاں بغیر کسی مطلب کے کون کسی کا بنتا ہے؟ آپ اس لڑکے کی باتوں میں آ گئی ہیں، ابھی تو اس نے کہا ہے، کچھ کیا تو نہیں ہے۔ ابھی کچھ دن ٹھہریں، وہ لڑکا جو آپ کی طرف بھاگتا تھا دوسری طرف بھاگے گا، کچھ دنوں میں وہ مصروف ہو جائے گا اور ایسا مصروف ہوگا کہ غائب ہی ہو جائے گا۔ لڑکی چپ کر گئی۔ پھر 1 ماہ کے بعد اسے رابطہ کر کے بتایا کہ سر مجھے معاف کر دیں، آپ کی نفسیات جیت گئیں اور میری محبت ہار گئی۔ اس لڑکے نے پہلے تو مجھے اگنور کیا، پھر کہنے لگا کہ میں مصروف ہوں، اور کچھ دنوں بعد اس نے مجھے بتایا کہ میرے والدین نے میری منگنی کر دی ہے، اب میں کسی اور کا ہوں۔ روتے ہوئے اس لڑکی نے پوچھا کہ سر اس لڑکے نے اتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے، وہ کیسے بدل گیا؟ اسے تو مجھ سے عشق تھا، عشق کا کیا بنا؟ میں نے اسے سمجھایا خود فریبی سے باہر نکلیں، اسے آپ سے نہیں اس پلازے سے عشق تھا جو اسے آپ کے اندر نظر آتا تھا۔ آپ کے پاس پلازا نہیں رہا تو اس کے اندر عشق بھی نہیں رہا۔ خود ہی سوچیں، جو کرائے کی گاڑی چلا کر گزارا کرتا ہو، جو اپنا سہارا نہ بن سکتا ہو، وہ کسی اور کا کیسے سہارا بن سکتا ہے؟ آج اس لڑکے کو کہو کہ میرے والدین مان گئے ہیں، مجھے پلازا مل گیا ہے، آپ کو وہ لڑکا بھی واپس مل جائے گا، مگر ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہ تب تک آپ کا رہے گا جب تک آپ کا پلازا بیچ کر کھا نہ جائے۔